मलके तरन्नुम मैडम नूरजहां किस तरह इजाज़ दुरानी से तलाक के बावजूद भी वफ़ा निभाती रहीं। तलाक के बाद जब इजाज़ दुरानी ने नूरजहां से मिलने जाते तो किस तरह वो अपने हाथ से खाना बनाती। नूरजहां ने इजाज़ को किस तरह लंदन की जेल से रिहा दिलवाई और नूरजहां सदक़े के लिए किस तरह दर्जनों बकरे कुर्बान कर देती, जानिए इसी वीडियो में। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। मलके तरन्नुम मैडम नूरजहां जनूबी एशिया की ऐसी आवाज़ थी जिनकी सहर में ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि भारत भी आज तक मुब्तला दिखाई देता है। मैडम ने अपनी लाजवाल आवाज़ के बिलबोते पर जो मकाम बनाया वो तारीख़ में किसी और गुलकारा के हिस्से में भी नहीं आया। मलके तरन्नुम मैडम नूरजहां ने अपनी ज़िंदगी में 2 शादियाँ की और उनकी इजाज़ के साथ होने वाली शादी कुछ सालों बाद नाकाम हो गई, लेकिन उनके दिल में इजाज़ के लिए बेपनाह मोहब्बत थी और वो उनका बेहद एहतराम भी किया करती थी। मलके तरन्नुम मैडम नूरजहां ने तलाक हो जाने के बावजूद किस तरह इजाज़ के साथ वफ़ा निभाई और उनके मुश्किल वक्त में साथ खड़ी हुई। वो अपने बच्चों से किस कदर प्यार करती थी और किस तरह उनका सदका उतारती थी, ये सब कुछ आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। नूरजहां तक़सीम हिंद से पहले बतौर अदाकारा अपने कैरियर का आगाज़ कर चुकी थी। इन्हें मारूफ हिदायतकार शौकत हुसैन रज़वी ने मुतारिफ़ करवाया था, जिनके साथ इनकी मुतअद्दिद हिट फिल्में सिनेमा घर की जीनत बनी थी। शौकत हुसैन रज़वी ने ही इन्हें नूरजहां का नाम दिया था और फिर कुछ सालों बाद वही नूरजहां जिसे वो इंडस्ट्री में लाए थे वो उनकी बीवी बनकर घर में आ गई। क़याम पाकिस्तान के बाद दोनों मियाँ बीवी एक बेटी के हमरा कराची पहुँचे और पाकिस्तान के पहले स्टूडियो की बुनियाद रखी। नूरजहां के बच्चों की पैदाइश उनके कैरियर को 4 चांद लगाने में मददगार साबित हुई और इस हवाले से एक महफिल में मैडम ने बताया कि जब मेरा गीत आवाज़ दे कहाँ है मेरी दुनिया जवान है हिट हुआ तो मेरा बेटा अकबर पैदा होने वाला था। जब मेरा गीत चांदिया टोटिया सुपर हिट हुआ तब जुल्हमा की पैदाइश मुतवक्के थी। तीसरे बेटे असगरी रज़वी की पैदाइश के करीबी दिनों में मेरा गाया हुआ आजा मेरी बर्बाद मोहब्बत के सहारे मकबूलियत की हदों को छू रहा था। ये सुनकर उनके पास बैठे शख्स ने मज़ाहन किया, मैडम क्या आपने कभी कोई गीत खाली पेट भी गाया है? ये सुनकर महफिल में कह कहे लगने लगे और ख़ुद नूरजहां भी कह कह लगा कर हंसने से ख़ुद को रोक ना सकी और बहुत ज़्यादा हंसती रही। मौसीकी शादी के कुछ साल बाद नूरजहां के मुबीना तौर पर क्रिकेट नज़र मोहम्मद के साथ ताल्लुकात मंजर आम पर आए, जिस पर पहले मैं वीडियो भी बना चुका हूं और जो आप देख भी सकते हैं। जिस पर पहले तो शौकत हुसैन रज़वी ने खुश असलूबी से मामला सुलझाने की कोशिश की, लेकिन जब बात ना बन सकी तो इन्होंने नूरजहां को तलाक दे डाली और अदाकारा यास्मीन से दूसरी शादी कर ली जो उनकी वफ़ात तक कायम रहेगी। तलाक होने के 4 साल बाद नूरजहां ने खूबरू अदाकार और इंडस्ट्री के रांचे इजाज़ दुरानी से शादी कर ली और शादी के वक्त नूरजहां 33 जबकि इजाज़ 24 साल के थे, यानी दोनों की उम्रों में 9 साल का वाज़ेह फ़र्क था। लेकिन जब मोहब्बत हो जाए तो फिर कहाँ उम्र, नस्ल, ज़ात और मज़हब देखा जाता है। नूरजहां और इजाज़ दुरानी की शादी के मुताबिक निगार खानों में बहुत सी कहानियाँ कस्सी मशहूर थी जो सुनने से ताल्लुक़ रखते हैं। उस ज़माने के निगार खाने इस अनोखे जोड़े के बारे में बताते कि नूरजहां ने इजाज़ को ऐसे रखा हुआ था जैसे पाँव का छाला होता है। इजाज़ दुरानी उम्र में छोटे थे, इसलिए नूरजहां के लिए वो शोहर के बजाय अनोखे लाडले की मानी थे जिनके वो नखरे उठाती और उनके बारे में निगार खाने यहाँ तक भी कहते हैं इजाज़ नूरजहां के शोहर थे, लेकिन नूरजहां उन्हें यूँ ज़ाहिर करती थी जिसे वो उनके महबूब हो। नूरजहां और इजाज़ दुरानी की शादी से 3 बेटियाँ हिना, टीना और शाजिया पैदा हुई और इनकी बेटियों ने अपने वालिद और वालदा के नायाब और मोहब्बत भरे रिश्ते को बहुत ही ज़्यादा करीब से देखा है। मैडम नूरजहां के बारे में सब ये जानते हैं कि वो इंडस्ट्री की इंतहाई बाअसर शख्सियत के तौर पर जानी जाती हैं। इनके एक इशारे पर फिल्म के मौसीकार और गुलकार बदल दिए जाते। इंडस्ट्री में जिस मौसीकार और गुलकार ने इनकी बात नहीं मानी या उनके मुखालिफ की, उसे घर की राह देखना पड़ी। जिसकी सबसे बड़ी मिसाल अजीम मौसीकार निसाम बज़मी है, जिन्होंने एक फिल्म में नूरजहां को निकाल के दूसरे गुलकारा का गीत शामिल किया, जिसकी पादाश में उन्हें ये सज़ा मिले कि न सिर्फ उनसे आइंदा फिल्मों के लिए साइन करदा प्रोडक्ट्स वापस लिए गए बल्कि उनके लिए इंडस्ट्री में ऐसी फ़िज़ा कायम कर दी गई जिसमें उनके लिए काम करना नामुमकिन हो गया। इसके बायस इन्होंने मजबूर होकर इंडस्ट्री को छोड़ दिया और कराची में गोशा नसीन हो गए। इजाज़ के साथ उनकी मोहब्बत का ये आलम था कि उन्हें देखकर ये महसूस नहीं होता था कि वो इजाज़ की बीवी है, बल्कि उनकी माशूका मालूम होती थी और बल्कि मलके तरन्नुम जो शायद ख़ुद से उठकर पानी में भी नहीं पीती थी, वो इजाज़ के कपड़े अपने हाथों से इस्त्री करती और उनकी पैंट कोट के साथ
نہ صرف میچنگ جرابیں نکالتی بلکہ خود انہیں پہنا دیتی، ان کے لیے نہانے کا پانی گرم کرتی۔ اعجاز نور جہاں سے عمر میں 9 سال چھوٹے تھے، لیکن میڈم نور جہاں نے کبھی انہیں یہ فرق محسوس نہیں ہونے دیا۔ ٹینا کے بقول جب بھی ان کی ماں ابا کے سامنے آئی تو اس طرح آئی کہ جسے وہ 16 سال کی کوئی دوشیزہ ہے جو اپنے محبوب سے ملنے چلی آئی ہیں۔ نور جہاں سے شادی کر کے اعجاز ایک میچور آدمی بن گئے تھے اور ان کے مزاج میں ایک دھیما پن تھا جو دوسروں کو خوب بھاتا تھا۔ میڈم سے شادی کے بعد ہی اعجاز کو کامیابی ملی اور وہ سپر سٹار بنے۔ اس دور میں فردوس جو اداکار اکمل کی وفات کے بعد بیوہ ہو گئی تھی، انہوں نے اعجاز کے ساتھ فلموں میں کاسٹ کیا جانے لگا اور دونوں آؤٹ ڈور شوٹنگز کے علاوہ ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارنے لگے۔ ان دونوں کی جوڑی پر نگار خانوں میں 6 مگویاں ہونے لگی جس سے نور جہاں خوب واقف تھی، لہٰذا انہوں نے اعجاز سے شکوہ کیا کہ وہ فردوس بیگم کی جان چھوڑیں۔ فردوس بیگم کا اصل نام پروین تھا، وہ ایک دراز قد کی تھی جس کی بنا پر انہیں پینو لمبو کہا جاتا تھا اور پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ فردوس بیگم نور جہاں اور اعجاز کے درمیان حائل ہو گئی، جس پر نور جہاں نے اعجاز کو بار بار سمجھایا کہ وہ فردوس کی جان چھوڑ دیں، لیکن وہ اپنے دھیمے مزاج کے باعث اس بات کو ٹالتے رہے۔ اس پر نور جہاں نے فیصلہ کیا وہ فردوس بیگم کے لیے کوئی گیت نہیں گائے گی۔ میڈم کے اس اعلان نے انڈسٹری میں ہر جانب خلبلی مچا دی اور وہ اپنی فلم میں میڈم کے گیت کے بغیر تصور بھی نہیں کر سکتے تھے اور نور جہاں اپنے فیصلے پر پوری طرح سے قائم تھی۔ اسی دوران اعجاز درانی کی ذاتی بلاک بسٹر فلم ہی رانجھا آ گئی، جس کے موسیقار خواجہ انور تھے اور انہوں نے میڈم نور جہاں کی آواز میں گیت ونجلی واڑیا ریکارڈ کرانے کا کہا، جس پر میڈم نے صرف اعجاز کی محبت میں اپنے فیصلے کو تبدیل کیا اور اس گیت کی ریکارڈنگ کروائی جو ریکارڈ ساز مقبولیت حاصل کرنے میں کامیاب رہا۔ میڈم نور جہاں نے اپنی جانب سے بھرپور کوشش کی کہ ان میں اور اعجاز درانی کے معاملات میں بہتر ہو سکے، لیکن اعجاز کے دل میں فردوس بیگم اس قدر اپنی جگہ بنا چکی تھی کہ انہوں نے میڈم سے خود کو دور کرنا شروع کر دیا۔ نور جہاں اور اعجاز میں اس قدر محبت ہونے کے باوجود طلاق ہو جانا ایک کڑوی حقیقت ہے۔ دونوں نے ایک ساتھ انتہائی شاندار وقت گزارا، ان کی طویل رفاقت تھی جس میں گزرے ہوئے شب و روز کی حسین لمحات قید تھے۔ دونوں میں محبت سے زیادہ دوستی تھی۔ انہیں جب یہ محسوس ہوا کہ ان کی شادی آگے نہیں بڑھ سکتی تو دونوں علیحدہ ہو گئے اور اپنی باقی زندگی دوستوں کی طرح گزار دی۔ نے میڈم نور جہاں اور اعجاز درانی کے شرعی تعلق کو تو ختم کر دیا، لیکن ان کے دل میں اعجاز کے لیے محبت پہلے سے بھی زیادہ قائم تھی۔ اعجاز کو جب لندن ایئرپورٹ پر مبینہ طور پر فلمی ڈبوں میں منشیات لے جانے کے الزامات میں گرفتار کر کے جیل میں قید کیا گیا تو میڈم نور جہاں نے جیل میں نہ صرف ان سے ملاقات کی بلکہ برطانوی قوانین کے مطابق رہائی دلوانے میں بھی ان کی مدد کی۔ حالانکہ اس وقت دونوں میں طلاق واقع ہو چکی تھی اور نور جہاں کے دل میں مرتے دم تک اعجاز کی محبت زندہ رہی۔ اپنے آخری وقتوں میں جب نور جہاں اپنی بیٹی ہینا اور ٹینا کے پاس کراچی میں وقت گزار رہی تھی تو ان سے ملنے اکثر اعجاز درانی بھی پہنچ جایا کرتے تھے، جنہیں دیکھ کر میڈم نور جہاں خود کو توابع محسوس کرتے ہوئے ان کے لیے اپنے ہاتھ سے ناشتہ بنایا کرتی۔ جب تک میڈم نور جہاں کے ہاتھوں میں طاقت رہی وہ اعجاز کو اپنے ہاتھوں سے ناشتہ بنا کر دیتی۔ اس بات سے قطع نظر ہو کہ دونوں میں طلاق ہوئے عرصے بیٹھ چکے تھے۔ نور جہاں کی ایک بیٹی زلیخا بھی تھی، لیکن ان کے دل کے قریب ہینا، شازیہ اور ٹینا تھی کیونکہ وہ ان کے محبوب اعجاز کی اولاد تھی۔ نور جہاں نے ان کو معیاری تعلیم دلوانے کے لیے مری کے بورڈنگ اسکول میں داخل کروایا اور نور جہاں اپنی بیٹیوں کے معاملے میں اس قدر ذمہ دار تھی کہ بے پناہ مصروفیات کے باوجود ان سے ملنے جایا کرتی تھی۔ ایک دفعہ نور جہاں نے اپنی بیٹیوں سے متعلق برا خواب دیکھا تو اگلے دن صدقے کے بکروں سے بھرا پورا ٹرک اس کے اسکول بھجوا دیا تاکہ وہ اپنا صدقہ اتار سکے، جس پر پورے اسکول نے اس دن بار بار پیکٹیو نائٹ منائی۔ نور جہاں اپنی بیٹیوں کو اپنے وجود کا لازمی جرت قرار دیتی تھی اور انہیں اپنے سینے سے لگائے رکھتی تھی۔ ان کا انڈسٹری میں مصروف ترین وقت گزرتا تھا، لیکن بیٹیوں کے معاملے میں ان کے لیے سب کچھ بعد میں تھا۔ نور جہاں نے جس طرح اپنی بیٹیوں کے ساتھ محبت کی، ان کی پرورش کی، ان کا اعتراف ان کی بیٹیاں پورے دل و جان سے کرتی اور انہیں خوبصورت اعجاز میں خراج تحسین پیش کرتی تھی۔ آج وہ جہاں وہ جس مقام پر ہیں صرف اللہ اپنی والدہ کی وجہ سے۔ اللہ پاک نور جہاں کی قبر پر رحمتوں کا نزول فرمائے، آمین۔ ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، اگر پسند آئے تو پلیز چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر